अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब मोहतरम क़ैदी जमीयत हज़रत मौलाना फजल रहमान से और हमारे गहरे दोस्त कारी मोहम्मद यूसुफ साहब, आमीर आज़ाद कश्मीर, कारी गुलाजीम से कायम मुकाम आमीर जमीयत उलमा इस्लाम जिला बन्नो जनाब नियाज खान जनरल सेक्रेटरी ओप स्टेज बोंदे जनुमीना नो मौलाना से करक से जलसा दो 3 बजे वेर दी तो कोशिश कहूँ कि दायमी इधर फारिग की जे करक का लोडशी कमीर किसका कदे कौमी असेंबली उम्मीदवार दी वो कदे सुबई दी सलेर दगे तवे तो से न गोरिए तो से वे चाहता गोरिए तो से वे मौलाना फजल रहमान था गोरिए वो दबरागरी मोलता वो गोरिए वो के तो बुता वे गोरिए सारी नोम मुस्तदा वो इंशाल्लाह दनन प्रोग्राम से दा खाली गोरिए दा पोस्ट दई या वे सल का सोनो खलिया पंजेस पता चाट बंदे वे के मीडिया वो रोखस्ता ही ग्राउंड वो पोस्ट चाट नो डाक ज़दा हिदायत जारी कहूँ जो दा पोस्ट से दा कीम ज़ई दा दफ्तर चिप्सी दा डाकती है वो दा पर्दे न उरुस्ते खाल से दा आ खबर नू दा कहूँ जो पर्दे न उरुस्ते सेक से नहीं दा रोशी डालेक से नहीं मुखमुख पता का ग्राउंड डाकती है धीरे मेरे ता उदावले ता रोगला है कमीज ता जलसे ता रोगला है डाले रोशी दा रौनक वेर किए वो दा पोस्ट चाक ता चिप्सी है वो दा पोस्ट चाक से ये सड़ाया काम नहीं अलाम खशोल का बाकी तो कोशिश कहूँ बैनुल अक़वामी व इंटरनेशनल मुल्की खबर है मौलाना फजल रहमान से सिर्फ नन कलीवल खबर है दर सारा कहूँ जब बनी गुल पर शबा बंदे बनी गुल खबर है दर सारा कहूँ ख्वाजा में दो नज़ा दख्तोम तदामी आई पारीन मादर तवेली अबलाव रज़ा के गोरिए मिश्तो ता खुदाई पाक दासे यो कायद रुकड़ा दा नो मौलाना फजल रहमान दा वो आगा शख्सियत था चेनन कब फिलिस्तीन से बेचा तकलीफ हुई नो आगा टेलीफोन कही रब्ता कही कि मौलाना से मिश्तो तस्तरगिरी का आगा पा अफगानिस्तान से तकलीफ हुई रब्ता है मौलाना फजल रहमान सराई कागा पर बोसनिया शही कागा पर चिचनिया शही वो कदे कश्मीर खलता आगा सैयद यूसुफ साहब नोस्ता दे एगा दास सरगेदी वो नन खुदा जाहिर हुआ कि मौलाना साहब न सदर दा न वजीर आज़म दा न बला वो दादो वो गोरिए दादे खुदाई फैसले दी वो दा चे खुदाई पाक चाहता इज्जत वेर कई वो चाहता सलाहियत वेर कड़ाई बेनन तो से तकलीफ सा पदा बानी शाह पटोले नार्थ साउथ शाह पमंद शाह बजावट शाह पटोला सुबह शाह वो पटोल मत से दहशतगर्दी होने अमल्ला पुलिस मशूम के ताने न नौजी बदमनी दो वो दस बदमनी दो कि हमेशा वे तो से कतल के चेहरे वे के फोर्स यो सड़ाई शाही ने दो नंद मौलाना से तलेबन अफगानिस्तान था वो दादा से तलल्ली कि दाई खुद मीर अमीर दा ये दे तंजीम अमीर दा वो दाई के तला बदबन दे पाकिस्तान दे हुकूमत एतमादू वो दे पाकिस्तान दे एस्टेब्लिशमेंट एतमादू वो दे अफगानिस्तान दे हुकूमत एतमादू दगे तसलाहियत यही वो दगे ता लीडरशिप यही नन कतो से दा कन्वेंसिंग कहिए जानी खेल शाह कहिए बका खेल शाह कहिए गोरी आमन रोगला दादे दे तुले सारा कनदा रोगला
روغلا دا وہ ایس مستقل امن غوڑی ہے کہ نہ غوڑی ہے مہنگائی نہ زون ختمائی ہے وہ کہ نہ ختمائی ہے بیا سب چار دی بیا بدغ صوبے شا تو مرکز شا تو ملک شا تو بلوچستان سے انشاءاللہ دے مولانا فضل الرحمان حکومت کے روشی گو انشاءاللہ مہنگائی ختم ہوئی بدامنی وا ختم ہوئی وہ دے دغه صوبے حالات خدا سے جوڑ شوی دی دے دغه صوبے حالات خدا سے جوڑ شوی دی کہ دغه صوبے جمعیت علماء اسلام نے حکومت بل سے چلاولا نشتا خزانہ خلیدو پیسے نشتا تنخواہ نشتا وہ بیاویائی کہ نگران حکومت رو وہ پی ڈی ایم مہنگائی رو واستلا گوریے پیو کول سے پی ڈی ایم خطوں سے دمل دے بلیک لیسٹ نہ ہوئی اس تو کہ دمل بلیک لیسٹ ہوا نوے چاہ کردادر بنے کولا نوے چاہ تعاوندر سارا کراوا وہ پی ڈی ایم دم رپ مرکز سے اگرل چیتو سے تے دے آئی ایم ایف مہادیا اگڑے کرزیار اگلے کشتین اپرے کیڑی اس داپشت نہ اکیے نکولا دے پی ٹی آئی حکوماتو پدے صبح مندے پرویز خٹک پینزو کولا کڑا دا وہ دا بلچیو مولانا سے بین نوما پیشاو محمد خان نگا سالیر کولا کڑا دا اس پدا سالیر کولا سے دا صبح دغزی طرح سے دلیلو چینہ دے ملازمین تنخیستا نہ پاس پتلے سے دوئیستا ابل اور زہل سیکٹری محمد اسلام خط لکلاو پر ٹی وی چالے دلاو وزیر اعلیٰ تے لکلی کہ نیش طرح دے لیوانیش کی ویکسین نشتا میش ویکسین نشی وغسلا اس پدخ صورت سے کہ صبح پدخ بنیاد بندے ہوئی وہ دا پشتنا خوب کیے چی دا سشوی دی خود تاویائی چی میش آر سکڑی دی میش ویائی چی دی چی سکڑی دی آج دے مغرب ایجنڈا ہوا وہ عمران تا ورکڑی ہوا سلیر شاینے او تشالی وی یو اداشالاو چی دنوا نسل وی دے مذہب نلرے کوئے دوام یہ داشالاو چی رسم رواج وی دے وطن ختم ہوئے نن دے توپ دا وطن سے کہ پٹاون سے دے نایون دی کانینا جوڑ دی وہ دا گنکی ویرسی دا دے دوسا کفات تا کہ دا خلی آسرائی پوٹر آوائی وہ مخیطہ دے تاراوانی وہ دوسے ڈی جاب سے اوخستی واہ پشتانے پشتے چیرے لوڑلا غیرت چیرے لوڑلو اسلام چیرے لوڑلو ابلا ورینا دیمیز یو عالم دا ایک طرح دے خبرہ کری ہوا حدیثی نے پیش کر کہ سیک کے دے شدے غندے زون جوڑائی بے اختدادہ سازونو دا اخبر الوان دے دگے سازونا مان کیے وہ ڈیجے سے سپیٹے پر سیوی دائیوتا مخشی ذل پہ آجوڑے کریے سرخی آلہ گاولیے وہ ڈری آلہ گاولائی وہ ڈیجے آلہ گاولی دادے بانی چارے ہوئے بانا خوب پشتے ما شاہر دا بانا خوب غیرات ما شاہر دا بانا خوب تیرہ ما شاہر دا وہ بانا خوب اسپینہ بکرامہ شاہر دا جاگا تو سے چٹل کاکور داو چاہیے ایسے مغرب کوشش گاؤ کہ تو سے نہ اسپینہ بکرا اترے وہ چی ٹیم خلق دا سے زون جوڑشی وہ ڈیجے تایا میری بے بساختہ سے دس سیٹنگ کے دائشی نیشی تینگے دلا کنا جب ایدر ملک سے بازان سرنگے کہیے وہ پالیسی ہے کہ خبریں میں کولے خوالے مون دوستی ایسی نیرہ نزدہ کھاؤں بل شاہی تشایو کہ معیشت تے در ملک ختم کیے معیشت خونشتا تنفے کو ختم یہ کنا سالارام شاہی تشایو کہ پا فوج سے تکریف رو والیے کہ پا فوج سے جرنلون سارا ہو جگڑے دی آغارہ سے دلاؤ تقریباً دا خود مود قائد برکات تا کہ 12 ملین مارچ اکڑل 14 وہ 10 ملین مارچ اکڑل کہ اسلام آباد جامو ملکا جامو وہ زد دھانا دوام کاسی کے دار سینا خباریاں دیوے داغا خلق ردل ہوئے دبو کشیش ویکشن استل کہ مولانا سے بس کا نیرا بس کا مولانا سے بردویل
کیسې پورې مې دا عمران ځای ته نه رسوله مو قسم کړله چې دا مې راوځه کښېننه و دا بېحایي مې نو ختمه کړې و دا هغه مې نه کړي زه سلام پیش کوم خپل قید ته زه خو د داد ناس خوی یم خو انشاءالله دغه وطن چې نن درې FIR شوي دي په دغه سړي باندې تاسې ته پته ده کوم FIR دي یہ دے کرپشن دا انتشائی دا چے گڑی خرچ کڑی ہے سازو دے تمالیمہ دا چے سمرہ دو 14 سال ویا رب ریپیے جارمونا شمعوبل سائبر کیسو چے ملک سر غداری کڑی ہوا دا ملک چامول تاول چے پا فوج سے تک درویس اے ملک یہ بات نمو پاشے سمرہ کائی دا 10 سال وہ بارین یہ بلے FIR ہوا دا اب بلے FIR تمالین دا تو بے وستا مالین دا آخو دا سے شرمنو کے FIR دا چیز یہ پخلو نشو ہے ویچے ایداتی نوم دیرا والے کاخی تا اللہ تعالی ایسا اماولی جاوی جموتا پتن وہ خونیو بیرا وہ خونی آوی جمیش کرتا خدای والمارو غلو خورنا بیدلا خاونیا بیانو کو یہ مورا زونلو موتا لوگ نوویل دا غازر نگوری ملایا یہی سے مودا سے کری دی وہ سازو سے مرا اٹھلاغا وہ کولاغا سلا 7-4 سے مرا شل 7-4 21 مڑا اس دو بانے دے 21 وہ بلور وہ چاہیے سیمرا 31 سل سیفائرینا نیرار روندی سیفائرینا نیرار روندی واپدانا شرم نوک دی زدگ پی ٹی آئی زمانے تویئیں دے بانی چے پی ٹی آئی ویڈ کی جدائے مو زمان دی مو چے سکڑی دی تا مو صرف جامعات تا ندی کڑی وہ کنن چیر دازی لاشے ز شکریہ دا کون دے گے پارٹی ہے تو سے پا مقصد مسلم لیگ مدی اللہ شاہ اعلان حکومت پا حق سکتے نصر محمود خان سلیر کینڈیڈیٹ ویلوری دے محمود خان قومی تا و صوبائی دا آدھے مش پا حق سے سلیر سرم سے نصر تو سے تمالین دے وہ این پی والا دے مش پا حق سے اعلان کڑا دا پتا دوے درے حلقے سے اغتا دے مو بچی دی وہ جو چاہتے ہیں ٹکٹ ویرو میں اسے کہ زی بابا سارا مقابلہ نکاؤں زی پلور سارا مقابلہ نکاؤں زی MP ورکر دا خراج تاثیر پیش کاؤں زی محمد خانہ شکریہ ادا کاؤں جو پشین سے مولانا صاحب نے واپس کاغذ یہ واپس کر وہ دا سلیر بلزے کینڈیڈیٹ یا شکریہ ادا کاؤں نو زی پی ٹی آئی والتاؤں یہیں کہ وہ دے مزمن ہے کپتگے زیلیش ہے سپورٹس ڈگری کالجینا میں جوڑ دیا میں تو سے تا جوڑ دی وہ قدا دے سلیر یونیورسٹی دیا دے تو سے دی قدا دے کینسر اسپتال لا دے تو سے دا قدا دے خلیفہ بالنواز اسپتال لا گئے تو سے دا کپ جانی خیل سے اسپتال لا گئے تو سے دا کپ غیری اولے سے اسپتال لا آگئے تو سے دا وہ کپ ککیے سے اسپتال نوا جوڑ شوا دا دے تو سے دا وہ کور سرا نیرہ سے شوی دی وہ زد قوم تا یوا خبر رکھاؤں کپ دا سٹیڈیم سے نوس وستا وائی انڈور گیم دی کہ دغه خشته خشته تا تو سے اوریے په دغه سے زخود مولانا فضل الرحمن تصویر وینو مولانا فضل الرحمن په وینو په سڑک سے وینو په هسپتال سے وینو په یونیورسٹی سے وینو په کالج سے وینو وہ تو سے پتا چہرے سے یا وینو چې دا مولانا فضل الرحمن دا تو سے د وطن په گلی گلی چې فضل الرحمن وینو
اوس د ډېر وړي که سړی یم وی چې اوس که ورځي مغزي په ځای ورځي خو بیا انشاءالله میزه دا ودا ورسره کړې دو چې الله د سخت وخت نه راولي موږ نه غواړي په مولانا صاحب که چېرې میش خاندان و مو په تونه وینه بخښنده کړې چې رب میش خپل هغه نسل نه وي هغه نسل وی نه وي و مو خپل الوت ته وصیت کړی ده سبلې ته چې په قبر سے مې معاف نه که جمعیت نه لوړل ورته زاهد ته مې کړه اعظم خان ته مې کړه ټول خاندان ته مې کړه و دې ته مې ویل چې بیا دا وصیت تو سے زمانه ته کوي چې دا د مولانا فضل الرحمن او مفتی محمود و جمعیت ولسملال سره انشاءالله ابل اور اسٹاف فوټو ور کړهو بیا ځیا چې جناو ډېر تاسو ټول جناو فوټو مې کتل ایلا ته نو لکه ډېر سړای دی تاسو ویلې دلاو ډېر په نخره مې سارو بریټینا مې وی ودا سي ډېر ریغا ځونی مې وا بیا انشاءاللہ چاور کړی وی چې 45 سال بعد ساری اسپیل کو خدا له دی وفاداری دې ته ویای او وفادار چې وینوي دکار یوسف صاحب چې تو سے په مخ سے قیم تقریر وکړو دا دې مو وینا دو دا دورانای چې دغه نامه خبر ک داغا دورانی دا و دې د پلور نک جهاد کړه دا په کشمیر سے و دې مو پلور نک کړه په وزیرستان او په باندې ان شاء الله داغا دې تو سے وینا دو داغا بل سے نه دا ایسا مولانا صاحب روان دا خبره ډېرې دي چې اعظم خان د تاویل چې کله مړ کی کله بیمور کی مو پرین وتاویل چې دا سه ژوند یو ته لوس مې وړي دا ول چې ګوري مو تا دا سه ژوند یو و دا ما ورته وویل چې دا ډیره د مو په مقصد ډنګر کی ویلوړ دي دعا ورو ولی کا دوړه مې نشکل سکور مې دې شواونه ان شاء الله په ایک بنیاد باندې دا په لوس یو د تلاو ان شاء الله تعالی دي و دې مو په مقابله کې چې کیم ویلوړ دي دا خو مې 50 کو لاودي لاول او چې خار دې بورینه نه پرې کېږي como ta pata de dongri que to se tilaiye ka je khatmaiye tase do kanlo tilaiye kana wo samiye tilaiye kana ainda ne presiye kana inshallah tagzi da vera sahiye che laka gori zana khalq wo beda se bi de dongri atiyar ho jaw no mi no kana pe bani si wo wazir hosta isla es आठ फरवरी बंदे मौलाना से सराइवा उठा वदा को ना उधर ये लोसीना चित्तिए पे वदा का मौलाना साहब दा कौम पश्तोन नी गैरतमंदी वो बनी साई से दा वदा बंदे वो वजीर वो खटाक जोन मड़ाई है वो कन मड़ाई है ये कौमी व सलेर सुबाई मौलाना जलिए तौरा चाहिए वो कना एनन दे जोन सरायसी कना दाऊ ताऊया इंशाल्लाह दे अल्लाह पे फजल ते जे करक्ता से सलेर एमपीए वो ये मैंने इधर सराउरा कासे तो दा खबरा दो वादा दो कना एक याद तरस तो से तजखाली रोगला नहीं के तसाई में रोड़ली नहीं और ये जका चेहरे मेंबर नु यहाँ पे मैं चलेगी वो कहूँ यहाँ पे मैं चलेगी वो इंशाल्लाह दाएज़ाफ पाकिस्तान से नदा चाहता हासिल कि सलेर निगरान वजीर आला बोन जोड़ की दाकरम खान दुरानी का रहा वो तो से तमें दादे अमित शाह भी लोड दा दागा वजीर करो सांवला वजीरू वो दमीश को मुकाबला से जदी दावे पीटीआई बुक्से से प्रति की वजीर न जोड़ का दावे उतावल से टीटीएस वाला न जोड़ का बेवल से प्लंकीसी वाला न जोड़ ठीक ना इस वजीरों न नो दता जोड़ाऊं दादे चाप सार बंदे दादे मोदे कहे दई चार मोता वाला की हुकुम ये दुई बेवये की साड़ी अखबल खोशवाते सब पेड़ था बे साड़ी आल खोश एस में पनेग्रान से चारे दे तकड़िए दी पनेग्रान से देमो खपल ये ख्वाहिश हो जैसे तो से तायो दे जड़े रे अस्पताल जोड़ दो
पेशावर ता दिए इंशाल्लाह करडिया जो ये अस्पताल में बुबानी से मंदिर कड़ा दा वो पेशावर ता ने जोड़े दुआम नन सबो दे किडनी दे बीमारी दे रसूल दो ए किडनी अस्पताल में तो मंदिर कड़ा दा वो इंशाल्लाह पता जिला से जोड़े दिला वो एक न बाद वो सीना में तो खारो पे दी कना लगा जे गोष्ट वैसे डेरे पकड़ी कला दी का फले पला रोजना लो एक दे पोरा में ये नवा कॉलेज बदल का मंदिर को डेंटल कॉलेज बनू दे वो दे अस्पताल में कॉलेज डेंटल वो सीना दर सापा कहूं इंशाल्लाह मेरा प्रेस दे में शौर दा नहीं है वो बली वा खबर कहूं कि बना खुदेगा दे जमियत गार्दा या पीटीआई अपमाद से उगड़ल के दे मोबानी बजोरी गोंडांक सालेर सवादी कानीना वरेगे प्लाजे डांगे कड़े वो पेख टेम बंदे चढ़ांगे दल से एक डेर नरवातले मोजाई रोगलाओ एक गड़ी मटिए चढ़ांगा वोल देगे साराओ वो देतियों नहीं चे रमदी शाखा वोल देगे साराओ का उतारे तो सिंदली चे रमदी शाखी वो दिकांदरों ने सामान्य आधे उड़ाने दा शाखता ए मोजाई डीसी तावेल के पता सारवे दे मटिए मोताओं गोरा योद लारा दासे उतावेली कना इस खबर वस्ता मटिए को मोता दो कना को मोता दो पे असेंबली से वेतरे घंटे भी लोड उधर स्पीक होंगे वो देखने ना बात से असेंबली पे सलाह उगड़ा कि तहायात वे दाई डीसी न लगी वो लोग रेडियो तो वो ये बलसला याओ जे चाहो तावेल चे खवा वो खात ये दस्तखत करा मोर या अस्तला दा आगा सेकू आगा शाह अली शाह ओ आगा शाह अली शाह शरादाम पाल काशिया स्कूली ना ट्यूबवेली ना खर्च करी दी एमो पोल शाह सड़क खर्च करी दी बेल्ला सूरे दे उठले पण ना वो दिया अटक करो भाई ला सूरे दे उठले दादे दमोजे जाइदा काशे पावर सरा रोगलाऊ गवाओला नमो देवेल के तसला देर कहूं कि मोदानरी कड़ी मोचे सबूत भी वो गवावी बेटा सला न चले बेटा सला न चले दी मलाई आयो मला घाट मलाई दादे वननो कला सारा गोंडर तमाली मालो यानो तवे बचाई चाय उसा मड़ी उखरा ए तो कट सोंडा दे दिली वे मौका मर बांध डाकता दा बेटा देली इंशाल्लाह वाखरो गला तो खुदे मोदे गरी बोले ना 10,000 का नाम का पानी गुल का बोला बोले अपन लाख जरा का नाल वैसे खर्चावे को गुरेड़ तो फ्लोर में आने की ना जोड़ा जाकराम खान जरा नहीं रमदारी वो तो युवा खबर है लड़ता कहूँ कि गोरिये जेर प्रचेष्टा दामरा जेड़ नहीं शाह दामरा जेड़ नहीं वो युवा खबर है लड़ता कहूँ कि जेरे गुरे जब तो सामू आइंदा करने से मलामे मजबूत है तो से बंदे गुरे वायो कानो वायो अरे गए वायो तो कला के वायो गोरिये दका पेशावर से रोज यहाँ माई दोन ता दम तीन चार गोण ये करती का पे इस्लामाबाद से भी इसमें बियासत देता उखड़ल जवादान प्रेज वो जो मजहबी आई वो कौम परस्त आयो साम क्लाक दे तो से पश्तीन उरे राय वो मलाई बड़ा सारा काट दी जमात वे जरा सारा काटा सूर्य तो कोई उधर रहो जामे देता हुए चिता ये बदल लो खलो सालेर सवादी कानीना रंग सुविधी वो एक बंदे में कमीशन मुकर्रर का आजम खान वजीर आलाओ बेमेबानी था मुख्तियार से तीर होगा ये कमीशन एक सलेर सवादी कालीना वो कतल बयानी ने वो खसल एबानी डीएमओ बयान वेर की जगाड़ी सी पमिश पर जेर अंकड़ी इंक्रोचमेंट नस्ता पटवारियों ने जेरे 4 सड़ंग अवले सरा पटवारियों ने वीडियो में रोकुसी और पटवारियों ने लोग लेगा बयान है ऐस जगह सलेरे 400 दुकानदारों ने तो खुशखबरी वेर कहूँ कि दिकानीना में तो मंजीर खड़ल वो दिकानीना वे बिया देर कहूँ ए तो से दिकानीना से निशी उड़ला ए तो से दिकानीना कि मीज रमदी भी दे तो दी कोनो ना बल खाया से निशी उड़ला होडेरा गोटा खबरा वो मोदाव तवेली दी कि जखपला दे मरगोने शौकीनियो जवे दे युवते ती पश्तना कहूँ जे तो रमदाई शाख कराला जवे दे गईवे चर के पश्तना कहूँ वो जवे दे गईवे का उतारे पश्तना कहूँ जे तो की दे मो का उतारे और लोन दे कड़ी दी नजर दे तो से शुक्रिया अदा कहूँ अल्लाह में डेरी इज्जत मन का
खुदेनन नबाज जरिए बानी एक खल के था सोल खाऊं जो खुद मलकी न मतबाली तो से मोसर मलकी लिबरी जरे में लिख लिया वाजे आई वो दरवेश आए को जितो से तसे पुता देरी पे पीजू पुते आ को थानो प्रयत्न गोरिए वो बेचिकला तो से तसे पुते देरी वो तो से मोल खुरी दादे खाल के ट्यूबवेली ना खर्च करी थी खबर होता कना का देना में दा ट्यूबवेल पड़ा हो रहा चाहूं घोड़े सा होंडे ट्यूबवेले पैसे देने वो बोल 8 तारीख ना बाद वजना खाल के डोंगे जो रेकड़ी दी जो खाल पसे पुकुते वेड़ांगा बोले आगाता माली ने देखना इस 8 तारीख ना बाद पद्दे सुबह बंदे हुए इंशाल्लाह एक तक मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत उम्मीद हुए दगे पश्तना कई के डोंगा रेगा तो का खरो बलो वो जे खरो पाई के तब से सखाऊं लाके खबरें होने नहीं रहा ए दा तो से रूजिए वजनन बियादे पीटीआई जमाने का सोल खाऊं चेमो जमन वो समीर में इस्लाम और इन शेरे न खाऊं वो जे पोस हुक्म बेला के दिल्ली दी तरह तरह बारी नहीं और ये दाजमों ने किसे क्वालिटी बियादे ही तनवीर वो इंशाल्लाह परवामा कहिए अल्लाह में डेर का दरमन वडेर इज्जत जमीयतुल मिसरा